में एक ऐसा ही वाकया रूरमा हुआ जिसे पुलिस ने ट्रेस किया। इसमें एक लड़की और 2 लड़के जो हैं वो शामिल हैं। एज ए ग्रो काम करते हैं, ओवरसीज़ को टारगेट करते हैं। हाँ, जब घर शिफ्ट हुए हैं फिर उन्होंने ये काम शुरू किया। दर्जनों लोग हैं जिनसे इन्होंने ब्लैकमेल करके पैसे लिए हैं। अगर आपके बच्चे लाहौर अपने शहर से किसी दूसरे शहर रहने जा रहे हैं तो उनको विज़िट ज़रूर करें। दिन रात की मेहनत करके हम इस गैंग तक पहुँचे। सोशल मीडिया का मनफी इस्तेमाल और इससे आपको किस तरह नुकसान हो सकता है। कोई भी आपको फेक या लड़की बनकर रिक्वेस्ट भेजेगा और आप उससे दोस्ती करेंगे तो आप किस हद तक नुकसान जो है वो उठा सकते हैं। आज आपको बताएंगे कि लाहौर में एक ऐसा ही वाकया रूरमा हुआ जिसे पुलिस ने ट्रेस किया। इसमें मुतासरा नौजवान जो DIG ऑपरेशन फैसल कामरान की खुली कचहरी में गया, जहां उसकी दाद रसी की गई। जो मुतासरा नौजवान है वो इस हद तक गया कि उसने अपनी ज़िंदगी का खात्मा करने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने अब इसमें कार्रवाई करते हुए इस गैंग को जो है वो बेनकाब किया है। इसमें एक लड़की और 2 लड़के जो हैं वो शामिल हैं। खातून खुद को डॉक्टर ज़ाहिर करके जो है वो सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफार्म इस्तेमाल करती है, दोस्ती करती है और फिर नाजेबा वीडियोस बनाकर जो शहरी हैं उनको ब्लैकमेल किया जाता है। इस तरह न जाने कितने लोगों को ब्लैकमेल किया जा चुका। बिलाखिर ये गैंग जो है वो अनर्थ हुआ। किस तरह पुलिस ने इनको गिरफ्तार किया और इनका तरीका वारदात क्या था, इस हवाले से बात करने के लिए SP सदर राना हुसैन ताहिर हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे और इनसे पूछेंगे, सर सबसे पहले ये बताइएगा कि ये गैंग कब से ये ऑपरेट कर रहा है और किस तरह से कितने शहरों को अब तक ऐसे लूट चुका है। ये तकरीबन साल से ऊपर हो गया और ये मुतअद्दिद शहरियों के साथ ये वाक़या कर चुके हैं। ये एज ए ग्रो काम करते हैं। उसमें ये है कि ऑनलाइन इन्होंने अपने टारगेट ढूंढने, आम तौर पे इनकी कोशिश होती है कि लाहौर से कोई दूर रहने वाले, KP के कोई रहने वाले लोग वो टारगेट हों, ताकि जब अगर किसी को शिकायत करने कोई आए तो वो लाहौर आते आते वो 2 दफ़ा सोचे कि इतने पैसे तो मेरे जाने में लग जाएंगे। तो ये फिर उसके बाद ओवरसीज़ को टारगेट करते हैं। ये उनकी प्रोफाइल देख के, उनके रहन सहन देख के, उनकी तस्वीरें देख के आम तौर पे जो हम गलती कर देते हैं, पब्लिक तस्वीरें हमने की होती हैं, प्राइवेसी सेटिंग्स हमारी उस तरह नहीं होती, उन चीज़ों से अंदाज़ा लगाते हैं कि ये बंदा हमें कितने पैसे दे सकेगा, उसको फिर ये ट्रैप करते हैं। मुलजिमान तक कैसे रसाई हासिल की गई, किस तरह इनको पकड़ा गया। बहुत टेक्निकल वर्किंग हमारी बहुत ज़्यादा इसमें जो थी, वो हमारी टेक्निकल टीम ने, इनाम ने, अदनान ने बड़ी इन्होंने मेहनत की। उसके अंदर अब वो ज़्यादा डिटेल तो उस तरह मैं नहीं बता सकूंगा आपको, लेकिन हमने बहुत ज़्यादा टेक्निकल, हमने वो दिन रात की मेहनत करके हम इस गैंग तक पहुँचे। क्योंकि आप ये समझें कि ये गैंग सिर्फ ऑनलाइन काम करता है। ऑनलाइन ही इन्होंने वीडियो कॉल करनी है, ऑनलाइन ही इन्होंने हर मैसेज करना है। डिफरेंट फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, स्नैपचैट हो गया, उस पर ये बात करते थे। तो इन तक पहुंचना हमारे लिए एक चैलेंज था, जिसको हम लोगों ने बड़ी मेहनत के साथ हम लोगों ने इसको अबूर किया। अच्छा सर, ये भी बताइएगा कि मुलजिमान का बैकग्राउंड क्या है, जो खातून है लड़कों के साथ उनका ताल्लुक़ क्या है और क्या ये लाहौर के रहने वाले हैं। ये कसूर के रहने वाले हैं जी। जो 2 लड़के हैं वो आपस में रिश्तेदार हैं। खातून जो है इनकी दोस्त है। ये यहाँ लाहौर शिफ्ट होते हैं। किराएदार जो मालिक मकान है, ये जो उसको बताते हैं कि जी हम तीनों बहन भाई हैं, 2 कज़न हैं और हम 2 लड़का लड़की बहन भाई हैं और तीसरा हमारा साथ कज़न है। और ये लड़का लड़की आपस में दोस्त थे, इस्लामाबाद में पहले मिले थे और उसके बाद लाहौर आके यहाँ पे इन्होंने फ़ैसला किया कि जी हम लाहौर शिफ्ट होते हैं। यहाँ आके इन्होंने मालिक मकान से भी झूठ बोल के उसके बाद इन्होंने यहाँ जब घर शिफ्ट हुए हैं फिर उन्होंने ये काम शुरू किया। अच्छा, ये भी बताइएगा कि इंटेरोगेशन में ये पता चला हो कि अब तक कितने ये लोगों के साथ इस तरह के ये फ्रॉड जो वो कर चुके हैं, ब्लैकमेल कर चुके हैं, उनको लूट चुके हैं। अच्छा, इसके अंदर ऑब्वियसली अभी मज़ीद तफ्तीश होनी है और इन्होंने बहुत सारी अपनी जो है वो एक्टिविटीज़ जो हैं वो अपने फ़ोन से क्लियर भी की हैं। तो ऑब्वियसली उसके अंदर अभी हमें वो जो डिजिटल फोरेंसिक्स है वो भी होनी है, मोबाइल का भी डेटा वापस रिट्रीव होगा, उससे पता चलेगा। बज़ाहिर तो जो अब इस वक्त तक हमें पता है दर्जनों लोग हैं जिनका हमारे पास अभी तक डेटा आ चुका है कि जिनसे इन्होंने ब्लैकमेल करके पैसे लिए हैं। जो मुतासरा नौजवान DIG साहब के पास पेश हुआ था, उसकी बैकग्राउंड के हवाले से बताइएगा कि वो क्या करता है और किस हद तक उसको इन्होंने ब्लैकमेल किया। KP से ताल्लुक़ रखता है और यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का स्टूडेंट है। उसके साथ भी जो इनका एक पेट तरीका है वही उन्होंने इस्तेमाल किया। ऑनलाइन पहले मैसेज भेजा, उस लड़के ने ना जानते हुए भी, ये एक हमारी आदत है कि जी हमने प्रोफाइल देखी, आप सलाम दो आपकी शुरू हो जाती है। इस लड़की ने उसको फिर ट्रैप किया। आम तौर पे हमने ये देखा है पहले केसेस में कि लड़के जो हैं वो अक्सर लड़की बन के ट्रैप कर रहे होते हैं, लेकिन इनके ग्रोह के अंदर एक लड़की शामिल थी। ये इसके अंदर एक बड़ा एक स्टार्क डिफरेंस है बाकी गैंग्स के साथ।
وہ لڑکی پھر اس سے بات کرتی ہے، اس سے میسیجز کرتی ہے، پھر اینڈ پہ اس کو کہتی ہے کہ ویڈیو کال کرو. جب ویڈیو کال ہوتی ہے اس ویڈیو کال کو وہ ریکارڈ کر لیتے ہیں. ریکارڈ کرنے کے بعد پھر ایک جو تیسرا کزن ان کے ساتھ موجود ہے وہ پھر ایک تیسرے نمبر سے میسج کرتا ہے اور پھر بلیک میل کرنا شروع کرتا ہے. زیبا ویڈیو بنواتے ہیں. مطلب آپ کہہ سکتے ہیں، آپ جی کہہ سکتے ہیں. تو وہ پھر تصویریں ویڈیوز بھیجنی اس کو. وہ بندہ جو ویڈیو کال پہ آ جاتا ہے، وہ لڑکی بھی ویڈیو کال پہ آ جاتی ہے. وہ پھر اس بندے کے فیس بک اور انسٹاگرام سے سارے فرینڈ لسٹ نکالنی، اس کی فیملی کا اندازہ لگانا کہ اس کی فیملی کون ہے، اور اس بندے کو تھریٹ کرنا کہ اب میں اس کو بھیجنے لگا ہوں، اب میں اس کو بھیجنے لگا ہوں. تو وہ بندہ اس اپنی عزت بچانے کی خاطر وہ اس سے پیسے مانگنے اور اس کو پریشرائز کرنا. اور اسی طرح اس لڑکے کو بھی انہوں نے پریشرائز کیا تھا اور اس سے پیسے مانگتے رہے. اچھا یہ بتائیے گا، خاتون جو خود کو ڈاکٹر ظاہر کرتی ہے، گیٹ اپ بھی اس نے ویسا ہی کیا ہوا ہے جس میں آپ نے اس کو گرفتار کیا ہے، تو کیا وہ واقعی کوئی ڈاکٹر ہے؟ لیڈی ہیلتھ ورکر ہے ایلیجڈ. اور وہ لیکن وہ ظاہر یہی کرتی ہے کہ میں ڈاکٹر ہوں. وہ روبز بھی ڈاکٹرس، وہ جو اسکربز ہوتے ہیں وہ ڈاکٹر والے اس نے پہننے. لیڈی ہیلتھ ورکر والی یونیفارم وہ نہیں پہنتی. تو وہ اپنا امیج وہی دیتی ہے کہ جیسے میں کوئی ڈاکٹر ہوں. اچھا سر، سوشل میڈیا کا بڑھتا ہوا استعمال اور اس کے منفی اثرات بہت زیادہ جو ہیں وہ دیکھنے میں آتے ہیں، تو کیا پیغام دیتے ہیں نوجوانوں کو، کس طرح سے وہ محفوظ رہ سکتے ہیں ایسی وارداتوں سے؟ اس سے جی 2-3 لیسنز ہیں ہمارے. نمبر 1 تو سوشل میڈیا میں جس کو آپ نہیں جانتے اس کے ساتھ ایک محتاط رہ کے بات کریں. جس بندے کے ساتھ جس بندے کی شکل نہیں دیکھی ہوئی، جس بندے کا آئیڈیا نہیں ہے، یہ ہم نے بہت دیکھا ہے لوگوں کے ساتھ. بہت زیادہ اس طرح کے فراڈ ہو رہے ہیں جو سوشل میڈیا پہ دوستی کر کے اس کے بعد لوگ فراڈ کر جاتے ہیں. یہ دوستی صرف سوشل میڈیا ایپس پہ نہیں ہو رہی، یہ اب ڈفرینٹ گیمز پہ ہو رہی ہے. پب جی پہ ہو رہی ہے، لوڈو پہ ہو رہی ہے. اس طرح کی چیز سے لوگوں کو ٹریپ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے. نمبر 2، آپ جو لوگ کرائے پہ گھر دیتے ہیں ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کسی بندے کو کرائے پہ گھر دے رہے ہیں تو اس کی ایک بار تصدیق کر لیں. اگر وہ کہتے ہیں بہن بھائی ہیں تو ان کا کوئی FRC دیکھ لیں. اب یہ جو ہے یہ ان کو نیچے یہ اپنے مالک مکان کو یہ بتایا ہوا تھا، کیونکہ پوشن میں رہتے تھے، ان کو یہ بتایا ہوا تھا کہ ہم آن لائن کام کرتے ہیں، اور انہوں نے سارا دن کمرے سے باہر نہیں نکلنا. تو نہ ان کو پتہ تھا، ان کا ذریعہ معاش کا اندازہ تھا ایک. تو جب اس طرح کی کوئی چیز ہو، آپ کو کوئی مشکوک چیز نظر آتی ہے تو اس کو ضرور جو ہے اس کو ایک دفعہ پروب کر لیں. تیسرا، یہ لڑکے، ان کے ماں باپ ظاہر ہے ان کو اس بات کا نہیں پتہ. اگر آپ کے بچے لاہور اپنے شہر سے کسی دوسرے شہر رہنے جا رہے ہیں تو ان کو وزٹ ضرور کریں. اب اس لڑکی کی فیملی کو نہیں پتہ کہ یہ 2 لڑکوں کے ساتھ ایک کمرے میں ایک پورشن میں رہ رہی ہے، نہ ہی اس لڑکے کی فیملی کو پتہ ہے کہ یہ لڑکی کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. تو ضرور ان کو وزٹ کرتے رہیں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ ان کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں. اچھا سر، لاسٹ میں یہ بتائیے گا کہ کتنے پیسے اس نے بلیک میل کر کے اس نوجوان سے جو ہے وہ لے لیے تھے؟ اب تک 40,000 لے چکا تھا، کیونکہ وہ اسٹوڈنٹ تھا. جتنی اس میں گنجائش تھی وہ ساری نچوڑ چکے تھے. جس کے بعد اس نے بھی ہار مان کے وہ پھر اینڈ پہ، آپ کو پتہ ہے پولیس کے پاس لوگ پہلے شروع میں نہیں آتے، تو اینڈ پہ پھر جو وہ ہمارے پاس آیا ہے، DIG آپریشنز کی کھلی کچہری میں آئے ہیں، اور پھر وہاں سے ہمیں مارک ہوئی وہ، تو پھر ہم نے اس کے اوپر کام کرنا شروع کیا. بہت شکریہ SP صدر اور ان کی ٹیم انعام صاحب ہیں جنہوں نے اس کیس پہ کام کیا، اور SHO ٹاؤن شپ عدنان صاحب یہاں پر موجود ہیں. انہوں نے اس کیس پر جو ہے وہ کام کرتے ہوئے اس گینگ کو جو ہے وہ گرفتار کیا. اس میں 2 مرد اور 1 لڑکی جو ہے وہ شامل ہے جو ہنی ٹریپ کے ذریعے لوگوں کو جو ہے وہ لوٹتے تھے. مزید تفتیش ان ملزمان سے جو ہے وہ کی جا رہی ہے، کس طرح سے یہ وارداتیں کرتے تھے اور آپ خود کو کس طرح ان وارداتوں سے محفوظ رکھ سکتے ہیں. تفصیلاً میں نے آپ کو بتایا. اگلی سٹوری تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.